अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन व हज़रात। वालेकुम अस्सलाम। आज मेरे साथ मेरे साथी हैं, ये होस्ट भी हैं और साथ में ये एक्सपर्ट भी हैं। हमारा एक सिलसिला है जो हम शुरू करना चाहते हैं और वो है उर्दू टाइम टीवी यूके और कारवान अदब यूके की तरफ से। वो है ज़माना सारा देखेगा। वैसे तो जो ये एक मिसरा उला है, लेकिन इसमें जो हवाला है वो ये है कि ज़माना सारा देखेगा और किनको देखेगा। तो हमने मशावरत की और हमारी कमेटी ने फैसला किया कि हम इस प्रोग्राम को अलहदा शुरू करते हैं जो 20 से 30 मिनट का हुआ करेगा और इसमें किसी एक शायर जो दूर दराज इलाकों में हो और वो मेन स्ट्रीम में ना आ पाए या ना आया हो, हम उनका तारुफ करवाएं, चाहे उसकी एक गज़ल ही क्यों ना हो या उसका एक शेर ही क्यों ना बहुत अच्छा हो, हम दुनिया में उसको मुतारफ करवाएं और इस अमल को हम चलाते रहें और ताकि हमारा जो अदब का कारवां है, कारवान अदब यूके, ये अपना सफ़र जारी रखे। हमने हमेशा कोशिश की है कि हमारे प्रोग्रामों में पिछले 32 सालों में अब 33 होने वाले हैं, तो कि हम लोगों को, जो लोग पहले हमारे पास नहीं आए, उनको तब्दील करके दूसरे लोगों को लाएं। हालिया कोरोना के दिनों में भी हमने बहुत ज़्यादा शोराए कराम को, शायरात को हमने अपने प्रोग्रामों में बुलाया, उनकी बड़ी मेहरबानी। और क्योंकि हम सब लोग, जो शायर होता है वो, या उसका जो कलाम होता है वो सिर्फ उसके लिए नहीं होता है, बल्कि वो एक अमानत होती है कि उसका पैगाम दूसरों तक पहुंच जाए। और उसके लिए हम पहले भी हाजिर थे, अब भी हाजिर हैं और इंशाअल्लाह ताला आइंदा भी हाजिर रहेंगे। तो सबसे पहले आज जिस शायर को हम बुला रहे हैं उनका नाम है एहतशाम हसन। बहावलपुर पाकिस्तान से हैं। उनकी एक किताब भी आ चुकी है और किताब का नाम है मैं भी हूँ। और उनका एक शेर कि इजाजत मिल गई है मांगते ही, इजाजत मिल गई है मांगते ही, ठहरना अब मेरा बनता नहीं है। आय हाय। बहुत अच्छा शेर, शेर ने बहुत मुतासर किया। और अब इस पे गुफ्तगू करने के लिए और इस प्रोग्राम की इब्तिदा करने के लिए मैं दरख्वास्त करता हूँ जनाब डॉक्टर अब्दुल करीम शकूर साहब से कि वो अपने ख्यालात का इजहार। बहुत बहुत शुक्रिया साबिर रजा। बहुत ही प्यारा शेर है उनका ये जो आपने अभी पढ़ा। मुझे ये याद है 1986-87 का टाइम था और मैं रईस अमरोहवी के साथ लंदन में था उस वक्त। शायरी कर रहे थे, मैं उनके साथ साथ होता था। फिर मेरी मुलाकात वहाँ सैयद आशूर काजमी से हुई, बख्श लायलपुरी मरहूम से हुई, इफ्तिखार आरिफ के उर्दू मरकज में हम रहे। फिर जब मैं वहां से मैनचेस्टर मूव हो रहा था तो मुझे सैयद आशूर काजमी ने एक नाम दिया और टेलीफोन नंबर दिया कि उनसे जाके मिल लेना। तो मेरा इरादा था कि अब मैं परमानेंट लंदन से यहाँ मूव हो जाऊंगा और वो नाम था आपका और फोन नंबर। फिर मैंने 1990 का वक्त था गालिबन, और फिर इस तरह से मेरा कारवान अदब में पहला कदम गया और उस वक्त से हम आज तक साथ साथ चल रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये था उस वक्त, ये कारवान अदब की बुनियाद ओल्डहम में आपको और हमारे बहुत ही प्यारे साथी तारिक आजिज मरहूम ने रखी थी।
بہت پیارا انسان تھا. उसने शेर कहा था जिसको आपने आज साबित कर दिया है आज के दौर में कि तुम इसे शहर में बदल देना, तुम इसे शहर में बदल देना, मैंने बुनियाद रख दी बस्ती की. तो जो बुनियाद 1988 में उसने बस्ती की रखी थी, उसे आपने यूं जूम पे लाकर शहर में बदल दिया है. तो वो करीम भाई, वो उसमें आप दोस्तों का साथ था जब वो सारे दोस्त जो आज तक हमारे साथ थे, और फिर कारवाने अपने वक्त के मुताबिक जितना भी काम किया, मैं उन सबका शुक्रगुजार हूँ. कारवाने अदब में हिंदुस्तान से शोराय कराम बुलाए, पाकिस्तान से, बांग्लादेश से, मिडल ईस्ट से, अमेरिका से, यूरोप, कहाँ से शायर हमारे प्रोग्रामों में नहीं आते रहे. अल्हम्दुलिल्लाह. आप ले लें, निदा फाजली ले लें, हसरत जयपुरी ले लें, आप अहमद फराज ले लें, सुल्तानपुरी, मजरू सुल्तान, यानी कई नाम हैं तो हम, और जावेद अख्तर, शबाना आजमी, यानी हमने फहमीदा रियाज प्रोग्राम किए. और उस वक्त तो मैं नया था शुरू में. फिर उसमें ऐसा होता है कि कभी किसी शायर का कोई एक शेर आप पढ़ते हैं तो फिर आपका दिल करता है कि उसको पूरा पढ़ें. तो यही हुआ एहतशाम हसन साहब कि उनका मैंने एक शेर पढ़ा और मैंने कहा कि यार क्या गजब लिखा है, क्या इस्तिआरे हैं, क्या नई रदीफ काफिये, उनका इस्तेमाल. मुझे इतना ज्यादा तो नहीं आता ये शायरी के मामले, आप ही से सीखा जो सीखा. लेकिन ये कि जब मैंने उनको पढ़ा, जो आपने शेर उनका अभी पढ़ा, वही मैंने शेर पढ़ा था इत्तेफाक से कि ठहरना अब मेरा बनता नहीं है. और इस पर फेसबुक पे तरह ही शेर लिखने का मुकाबला हुआ जिसमें 300 से ज्यादा लोगों ने अपने अशार लिख दिए. अच्छा. तो मैंने कहा कि मैं पढ़ूं. उनकी एक गजल मैंने अभी पढ़ी हाल ही में और मैंने सोचा आज उस पर हम बात करें. बहुत अच्छे इंसान हैं, बड़े मुखलिस, बहुत प्यारे इंसान हैं. मैंने उन्हें देखा नहीं है अभी तक, लेकिन उनसे बात हुई है 1-2 मरतबा. तो उनकी गजल है, उसका पहला शेर ये है, कहीं चिराग बुझाना पड़ा कि मैं भी हूं, और कहीं पे खुद को जलाना पड़ा कि मैं भी हूं. वाह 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 वाह. अच्छा, ये बात तो तयशुदा है साबिर रज़ा कि शायरी में गजल जो शायर लिखता है या शेर, उसका क्या मफहूम है, क्या उसकी सोच है, वो खुद ही जानता है. हम अंदाजा लगा सकते हैं सिर्फ. जैसे आपका एक शेर था, यही बेहतर है कि अब कट ही जाए, यही बेहतर के कट के गिर ही जाए, ये भी यही बेहतर कि कट के गिर ही जाए, ये सर कंधों पे बोझल हो गया है. अब इस शेर पे घंटों बात हो सकती है. यानी घंटों बात हो सकती है कि ये सर कंधों पे बोझल हो गया है, यानी कई हजार मानों में इसको लिया जा सकता है. लेकिन इसके असल मायने क्या है वो शायर ही जानता है. तो एहतशाम हसन साहब की जो ये गजल है, इसमें हम जो बात मैं करूंगा वो मेरी बात होगी, असल तो मफहूम वो खुद ही जानते हैं. बिल्कुल ठीक. कहीं चिराग बुझाना पड़ा कि मैं भी हूं, यानी एक ऐसी कैफियत है ना कि मैं उजाले में नजर नहीं आऊंगा, लेकिन मुझे अंधेरा करके बताना पड़ेगा कि मैं भी हूं. तो मैं ऐसी कौन सी चीज हूं जो अंधेरे में नजर आएगी. इसके बाद कहीं पे खुद को जलाना पड़ा कि मैं भी हूं. खुद को जलाकर रोशनी करके मैं बताऊं कि मैं भी हूं. यानी इंसान अपनी एक ऐसी कैफियत बयान करता है कि यानी उसे यानी उसको ये बेचैनी होती है कि यार मुझे याद आ रहा है जब मुशायरे आप कराते थे 1990 में, जब मैं शामिल हुआ, उस वक्त मेरी ज़हनी कैफियत और थी कि मुझे था कि यार मेरा नाम हो, कोई स्टेज से नाम ले. अब होता यह था कि हमने बहुत सारे काम किए तो फिर आखिर में वोट ऑफ थैंक्स आप करते थे और आप कहते थे कि भाई फला का शुक्रिया, उन्होंने ये किया वो किया, और मैं पीछे बैठा होता था, मैं इंतजार कर रहा होता था यार मेरा नाम कब लेगा साबिर, मेरा नाम कब. यानी मुझे ये होता था. तो अगर बहुत सारे नाम आते जा रहे हैं, मेरा नाम नहीं आया, बेचैनी बढ़ रही है, तो मुझे आवाज लगानी पड़ी इधर उधर की कोई कि आपकी नजर मुझ पे पड़े कि मैं भी हूं. तो ये एक अंदरूनी कैफियत होती है आदमी को. एक होता है कि शोहरत की ख्वाहिश होती है कि मेरा नाम लिया गया स्टेज पे, बड़ी बात हो जाती है. तो यानी ये गजल में मुझे ये अपना वो पुराना जमाना याद आया 1990 का.
حالانکہ اب تو وہ ٹائم چلا گیا، اب تو نام کوئی نہ بھی لے تو کوئی بات نہیں ہے. تو اور پھر اگلا شعر ہے ان کا، میرے گلے میں جو ڈالا میرے حریفوں نے، واہ، مجھے وہ ڈھول بجانا پڑا کہ میں بھی ہوں. اچھا ہے، واہ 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 میرے گلے میں جو ڈالا میرے حریفوں نے، واہ، مجھے وہ ڈھول بجانا پڑا کہ میں بھی ہوں. اور تیری عطا وہ تجسس ہے جس کے بڑھنے پر، واہ، تیری عطا وہ تجسس ہے جس کے بڑھنے پر، تجھے بھی طور پہ آنا پڑا کہ میں بھی ہوں. اچھا ہے، واہ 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 واہ، تجھے بھی طور پہ آنا پڑا کہ میں بھی ہوں. یعنی کہاں کی بات، کتنی کیا گہری بات ہے دیکھیں. یار، کیا کلاسک ہے، واہ واہ واہ. اچھا، اس کے بعد آدمی اس حال میں ہوتا ہے کہ اگر چلے مجھے ایک عشق ہوا ہے اور میں اسے، وہ مجھے بھول جاتے ہیں اور میں انہیں یاد دلاؤں. یعنی یہ شعر ہے کہ وہ بار بار مجھے بھولتا تھا اور مجھے واہ، یہ بار بار بتانا پڑا کہ میں بھی میں ہوں. بھی یار، بہت اچھا شعر، واہ واہ واہ. تو یعنی یہ کیفیت ہے. اور اگلا شعر ان کا دیکھیں، سنا تھا آئیں گے محفل میں دل دریدہ لوگ، واہ، سنا تھا آئیں گے محفل میں دل دریدہ لوگ، مجھے بھی زخم دکھانا پڑا کہ میں بھی ہوں. واہ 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 یعنی ہر مصرے کو دوسرے مصرے کے ساتھ انہوں نے ایسا پرویا ہے، واہ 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 یعنی منظر ایسا لگتا ہے کہ جیسے ایک منظر آنکھوں کے سامنے آ گیا. ان واہ، کا آگے کا اگلا شعر ہے ان کا، وہاں پہ خود کو دکھایا جہاں میں تھا ہی نہیں، وہاں پہ خود کو دکھایا جہاں پہ جہاں میں. میں تھا ہی نہیں، واہ، کہیں یہ سچ بھی چھپانا پڑا کہ میں بھی ہوں. اچھا ہے، یعنی کمال یہ ہے کہ سچ چھپانا پڑ گیا ہے کہ میں بھی ہوں. یعنی اپنے ہونے کا انکار کرنا پڑ رہا ہے. واہ ایسی کیا مجبوری ہو سکتی ہے انسان کی زندگی میں کہ وہ اپنے ہونے کا انکار کرے کہ نہیں میں یہاں نہیں ہوں، واہ یا میں عبد الکریم شکور نہیں ہوں. واہ ان کا ایک شعر ہے اسی غزل کا، میں مانتا ہوں، نہیں یہ شعر میں آخر میں پڑھوں گا، یہ مجھے بہت پسند ہے، حالانکہ غزل میں بھی پہلے شعر ہے یہ، حسن ہے اتنا ضروری وجود کا اظہار. واہ، انہوں نے تخلص استعمال کیا ہے. حسن ہے اتنا ضروری وجود کا اظہار، ہوا کو پیڑ ہلانا پڑا کہ میں بھی ہوں. واہ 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 واہ. یعنی ہوا، اب ہوا کو ظاہر ہے ہوا ہم کو نظر نہیں آ رہی ہے، اسے ہم دیکھ نہیں سکتے، مگر وجود کا اظہار اتنا ضروری ہے کہ ہوا کو پیڑ ہلانا پڑا کہ میں بھی ہوں. واہ، تو اس میں یہ دیکھا جائے کہ یعنی انسان کو اپنے آپ کو منوانے کے لیے کیا کچھ نہیں کرنا پڑتا. یعنی زندگی کی جو جد و جہد اس کی شروع ہوتی ہے عین جوانی سے آخری عمر تک، اس کو اس غزل میں پرو دیا ہے. ایک ہے ان کا شعر اس میں، ہوا نہیں تو بھی ثابت کروں گا ہونے کو، واہ اگر یقین دلانا پڑا کہ میں بھی ہوں. واہ واہ واہ. اور اسی غزل میں آخری شعر، میں مانتا ہوں کہ خاموش ہے مگر وہ ہے. اچھا، میں مانتا ہوں کہ خاموش ہے مگر وہ ہے، مجھے تو شور مچانا پڑا کہ میں بھی ہوں. واہ واہ واہ، بہت اچھے. یعنی کچھ لوگ ایسے بھی ہیں اس دنیا میں کہ جو کچھ بھی نہ بولیں تو بھی پتا ہے پوری دنیا کو کہ وہ ہیں، واہ اور کچھ ہیں کہ جنہیں چلانا پڑتا ہے کہ یار میں بھی ہوں. واہ واہ. تو یہ ان کی غزل مجھے بہت پسند تھی صابر رضا. میں نے سوچا اس کو ہم آج کے پروگرام میں شامل کریں، ہاں جی، اور کیا کہیں گے اس کو ہم شاعر کو خراج تحسین پیش کریں. ہم شاعر کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. ہماری دعا ہے کہ آپ بہتر سے بہتر لکھتے رہیں. اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں اضافہ ان فرمائے. کی کتاب آنے والی ہے، وہ شائع ہو گئی ہے، یہاں پر پہنچے گی، جب تو ہم جیسے پہنچے انشاءاللہ گے اس ہم اس کا اس کتاب کی پہ، رونمائی کرائیں گے یہاں. ہاں بالکل انشاءاللہ. تو ہم وہ ایسے کہ اگر یہ کورونا ختم ہو جائے نا کریم بھائی، تو ہم ہاں اپنے تو ان اسٹوڈیو کی میں ہی، کتاب کی ہم رونمائی اسٹوڈیو کرائیں میں گے. جتنے بھی لوگوں کو ہم لائیں گے، ہم درخواست کرتے ہیں کہ ہم جو پاکستان میں ہمارے رابطے کے لیے آپ کو ایک نمبر ایڈریس دے دیا جائے گا، آپ اپنا کلام یا اپنی کتابیں اس ایڈریس پہ بھیجیں، تو
اس میں ہم دونوں بھی ہیں، اور جو پاکستان سے لوگ جو جہاں ان کے لیے کتاب بھیجنا مہنگا بھی ہوگا، اور دوسرا ہے تو یا تو ہمیں وہ اس کی فائل بنا کر ہمیں بھیج دیں، ای میل کر دیں ڈاکٹر عبدالشکور صاحب کے ایڈریس پہ، یا پھر ہم فیصل آباد کا ایڈریس دے دیں گے اور اپنا رابطہ نمبر اور نام دے دیں گے، تو ہمارے ساتھ اس پروگرام میں کریم بھائی وہ پاکستان سے بھی ایک ساتھی ساتھ میں شامل ہو جایا کریں گے، ایک یا دو، اور جو وہ ہر حوالے سے تجزیہ پیش کریں گے، اور یہ پروگرام کو ہم اس طریقے سے چلاتے رہیں گے۔ خواتین و حضرات، اردو ٹائم ٹی وی UK اور کاروان ادب کی طرف سے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اپنے رائے کا اظہار ہمارے ویب سائٹ پہ urdutimetv.com پہ یا کاروان ادب UK.com پہ، یا ہماری جو ہمارا YouTube چینل ہے اس کا سبسکرائب کریں تو آپ کو ہر چیزیں ملتی رہیں گی۔ بہت بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ کریم بھائی آپ بھی خدا حافظ کہہ دیجئے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔ اور میری طرف سے سب کو خدا حافظ۔ خدا حافظ۔